अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, शरीफ शो में उमर शरीफ का सलाम कबूल। आज मैं जब आ रहा था मैंने देखा कुछ चीज़ें, दीवारों पे लिखे हुए नारे और गाड़ियों की कतारें और उन पे हॉर्न तो देना, गाड़ियों से इतने इतने निकले हुए लोग, उनका चीखना, अबे गाड़ी इधर कर, हटाना, अपने बाप का रोड समझा क्या, इस किस्म की गुफ्तगू। उन सब के बीच में एक ट्रैफिक कांस्टेबल खड़ा हुआ, कभी इधर कभी उधर, कभी आगे कभी पीछे, देख रहा है। बेबसी की हालत में सिस्टम का ये हशर हुआ है। हम एक दूसरे को रास्ता देने पर राजी नहीं हैं, और जब तक हम हर फील्ड में, जो भी हमारी फील्ड हैं, पूरे पाकिस्तान में जो जो महकमे हैं, जब तक हम उनमें सही लोगों को रास्ता नहीं देंगे, एक दूसरे के लिए जगह नहीं देंगे, एक दूसरे के लिए जगह नहीं छोड़ेंगे, हम सब ही अपनी मंजिल पे पहुंचने में देर कर जाएंगे, देर हो जाएगी। इस देर से बचने के लिए हमें लोगों को रास्ता देना चाहिए। ज़रा सा सब्र का मादा हम पैदा कर लें और अपनी गाड़ी रोक लें तो बहुत सारी गाड़ियां निकल जाएंगी। अगर हम अपनी गाड़ी फंसा देते हैं, उससे क्या होता है कि सारी गाड़ियां रुक जाती हैं। तो गाड़ी जब एक रुकेगी तो सारा पहिया रुकेगा, तरक्की का पहिया भी रुक जाएगा। इस पर झुंझलाहट, गुस्सा तो आता है, लेकिन सिस्टम की इस खराबी के जिम्मेदार कौन कौन लोग हैं? क्या हम सब, क्या कुछ लोग, या कोई मखसूस तबका? जब हम इस पर नज़र डालते हैं तो इसमें बड़े गहरे जवाब आते हैं, और हमें ये देखना पड़ता है कि करप्शन कहाँ है, नीचे है या ऊपर है, कहाँ पे करप्शन है। इसके लिए हमें बाकायदा गुफ्तगू करनी पड़ती है। हमारे आज के मेहमान हमारे इन्हीं सवालात के जवाबात देंगे आपके सामने, और ये जवाबात आपको हम देंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। तो मिलते हैं आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक, वापस आ गए हम। ख़वातीन की जितनी भी तरक्की है दुनिया में, वो इस बात का सबूत है कि इस बात को तस्लीम कर लिया गया है कि ख़वातीन ज़िम्मेदारियों को बहुत अच्छे तरीके से निभाती हैं, और निभाना भी चाहिए। ख़वातीन आज हमारे दरमियान जो मेहमान हैं, हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है, बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी इस वक्त निभा रही है सिंध गवर्नमेंट में। मैं आपकी भरपूर तालियों में ज़हमत दूंगा। हमारी आज की मेहमान डिप्टी स्पीकर सिंध असम्बली मोहतरमा शहला रज़ा। खुशामदीद कहते हैं हम आपको शरीफ शो में। ये शरीफों का शो है, इसीलिए आपको मदऊ किया है। जो आदमी हमारी नज़र में शरीफ है, हम उसे बुला रहे हैं शो में पहले, और जिन्हें नहीं बुलाया वो खुदा न खास्ता अपने आप को ये ना समझे कि वो शरीफ नहीं है। ये तो बड़ा मुश्किल मरहला है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि शरीफ हर एंगल से अपने आप को ये साबित करें कि वो हर जगह सही है। अक्सर शरीफ शोज़ जो हैं उनके पीछे बहुत बड़े बड़े हाथ होते हैं उमर साहब, हाँ। और वो ओरिजिनल नहीं होते। ये बात है। आजकल तो हम ये देख रहे हैं शरीफों के साथ हाथ हो रहा है। अच्छा, बहरहाल हम लोगों को शराफत से और शरीफाना गुफ्तगू करने का एजाज़ आपके साथ हासिल रहेगा इंशाल्लाह। मैं आपको इस शो में खुशामदीद कहता हूँ, और बेइंतहा मशकूर हूँ मैं और मेरी टीम, और कि आप वक्त निकाल के, आपकी मसरूफियत ऐसी हैं, आपने वक्त निकाला, उसके लिए मैं मशकूर हूँ आपका, और बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और एक आपको आपसे सवालात का सिलसिला शुरू करूँ, यानी मैं आपसे सवालात नहीं करूँगा, हम गुफ्तगू करेंगे, हालात हाज़िरा पे करेंगे कि कैसा लगता है एक खातून होने के नाते कि पूरी असम्बली में आप जिसका चाहे माइक बंद कर सकते हैं। मर्दों की आवाज़ को बंद कर देने में एक अजीब सी अंदर लज्जत तो होती होगी, जब कोई बहुत बोलने वाला बहुत बोला, देखिए मैं, उसका आपने ठक माइक बंद कर दिया, अब वो बोल रहा
نہیں عمر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس سے بہت کانشیس ہوتے ہیں. اس میں مرد اور عورت میں ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتے کہ ایک حد تک رعایت میں دیتی ہوں, اس کے بعد میں بڑا اسٹرکٹلی کرتی ہوں. اسٹرک ہونا پڑتا ہے, رولنگ دینی ہے, رولنگ اور اس کا ہی ہم نے اوتھ لیا ہوتا ہے. yes. اور میرے لیے یہ بہت ہی فخر کی بات ہے کہ ہسٹری میں پہلی دفعہ یونینیمسلی الیکٹڈ ڈپٹی اسپیکر ہوں میں, ماشاء اور اس کا میں نے اوتھ لیا ہے کہ مجھے نیوٹرل وے میں کرنا ہے. تو اوپر جب میں جاتی ہوں, اس چیئر پہ میں بیٹھتی ہوں, میرے سامنے 300-400 لوگ ہوتے ہیں, میں بالکل سب بھول جاتی ہوں سامنے کون میری دوست ہے, کون میری پارٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے مجھے یہاں بھیجا. مجھے معلوم ہوتا ہے کہ میں نے خدا کو حاضر ناظر جان کے اوتھ لیا ہے اور کچھ نہیں. واہ, ویری نائس. اس میں ایک بات جو میں سمجھتی ہوں کہ کریڈٹ جو ہے ہماری پارٹی کو ضرور جاتا ہے کہ مجھے کبھی بھی روم میں آ کے لا منسٹر نے یا کسی سینئر پارلیمنٹیرین اور یا سینئر پارلیمانی منسٹر جو ہیں یا سی ایم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ نے ہمیں جب چیئر کریں تو ہمیں فیور دینی ہے, کبھی بھی نہیں کہا انہیں. ایک تو یہ کہ وہ کر ہی نہیں سکتے. اچھی بات ہے, ویری نائس. آپ سے ایک امید کا چراغ روشن ہوتا ہے. پتہ کیا, آپ ایک ایگزامپل بنتے جا رہے ہیں نا آپ لوگ. جیسے ہمارے ہاں سیاستدانوں نے, بہت کم سیاستدان ہیں پولیٹیشین جنہوں نے اپنے آپ کو ایگزامپل بنایا ہے فار نیکسٹ پرسن کہ بھئی یہ جو ہمارے پاس آنے والی لوگ ہیں وہ ہمیں لے کر کے چلیں. ایسے بہت کم لیڈر ہوئے ہیں. لیکن میں آپ سے بات کہنا چاہ رہا تھا کہ کیا باتوں پہ آپ کو غصہ آتا ہے؟ کبھی آپ اپنی باتیں, سڑک پہ آپ کو کس بات پہ غصہ آتا ہے یہ بتائیے. ایک عام, ابھی جھنڈے والی گاڑی سے آپ اتر جائیں. جھنڈے والی گاڑی میں تو عمر میں ابھی 1.5 سال سے بیٹھ رہی ہوں. اس سے پہلے میں نے ویگنوں میں, بسوں میں, رکشہ میں اور بہت کم ٹیکسی میں سفر کیا ہے. مجھے بڑا یہ فخر ہوتا ہے کہتے ہوئے. اور مجھے جو ہے وہ اس وقت غصہ آیا کرتا تھا جب میں جاب کیا کرتی تھی اور 17C تھی یا بہرحال بھول گئی اب میں, اس میں اسکول جایا کرتی تھی. اور جب وہ دور سے آتی تھی اور بھری ہوئی ہوتی تھی تو مجھے لگتا تھا کہ جو اس کے یہ ڈیجٹس ہیں وہ میرا منہ چڑھا رہے ہیں. اور مجھے جو ہے جب 1-2 تو مجھے ویسے ہی کر کے اسکول جایا کرنا پڑتا تھا, لیکن اگر مجھے دیر ہو رہی ہے اور وہ بھری ہوئی آئی اور مجھے رکشہ کرنی پڑ رہی ہے تو مجھے بہت بے بسی کا احساس ہوتا تھا. کیونکہ اگر ہم تھوڑا سا لیٹ ہو جائیں تو ایبسنٹ مارک ہو جاتی تھی اور پورے دن کا ہمارا آنا جو ہے, تو ٹرانسپورٹیشن جو ہے وہ پرابلم ہے. اور بیہیویئر کو تو ہم کہیں نہیں سکتے کہ اگر ہم سڑک پہ ہیں تو جینٹس کا بیہیویئر کیسا ہے, یا ہم چھوٹے پورشن میں ہیں تو ہمیں دوسری طرف سے کیسے آنکھیں آ رہی ہیں. ہاف کیوں نہیں کرتے, ہاف عورتوں کے لیے ہاف مردوں کے لیے؟ ویسے تو ہر چیز بولیں گے جی یکساں ہیں عورت اور مرد. ڈبے کا چھوٹا سا پورشن, اس میں کنڈکٹر بھی گھسا ہوا ہے, ڈرائیور بھی بیٹھا ہوا ہے. نہیں, اس میں صبح جب میرے ساتھ بہت دفعہ اکثر ہوا کہ میں صبح چڑھی اور اس میں شال میں لپٹے ہوئے سردی میں مرد بیٹھے اور پھر ان سے کہتے تھے بھائی, عورت بنے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں ہاں بالکل, اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے برابر میں کوئی بیٹھ جائے. میں تو بیٹھ بھی چکی ہوں ایک دفعہ, جیسے میں بیٹھی وہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا. تو پھر وہ چلا گیا پیچھے, لیکن آپ سوائے کڑنے کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. نہیں, آج ظاہر بات ہے ایک عورتیں کیا کر سکتی ہیں. ایک لڑکی اس وقت, آپ ایک کم عمر ایک اسٹوڈنٹ تھی, حق کے لیے بات کریں یا خواتین کے لیے بات کریں, یہ شروع سے ہی آپ میں تھی یہ چیزیں؟ جی, یہ مجھے ورثے میں ملا ہے. یہ آپ کے ورثے میں ہے؟ جی بالکل. میرے فادر جو ہیں وہ ایٹامک انرجی کمیشن میں تھے اور ہم 5 بہن بھائی تھے. تو میرے فادر ہمیشہ یہ کہتے تھے یہ سب کچھ اتنا میرے پاس ہے, اتنا میں کر سکتا ہوں, آگے تم نے خود کرنا ہے, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, سچ بولو کوئی مسئلہ نہیں ہے, تکلیف ہوگی تھوڑے دن ہوگی. تو یہ مجھے ورثے میں ملی ہے بات. سچ بولو, تکلیف تو ہوگی لیکن تھوڑے دن ہوگی, پھر خود بخود وہ سچ آپ کو آپ کی منزل پہ لے جائے گا. جی ہاں, بہت سے لوگ تھوڑی سی قید سے گھبرا کر بھاگ گئے. میں اپنے وطن میں رہی, ڈپٹی اسپیکر ہوں, اپنی پارٹی کو کبھی نہیں چھوڑا, اور میری پارٹی واحد پارٹی ہے جو ملک کے 4 صوبوں میں موجود ہے, مرکزی سیاسی. آپ نے کتنے تو چھوٹی لائنوں میں پوری ہسٹری اتنی بڑی بیان کر دی, تو آپ نے ایک جرأت کا مظاہرہ کیا. اچھا, میں وہ غصے کی بات کر رہا تھا. کبھی آپ کو اس بات پہ غصہ آتا ہے کہ آپ دیکھتی ہیں کہ آپ کو سڑک کے اوپر یہ فقیروں پہ غصہ آتا ہے جو مانگنے والے ہیں؟ ان پہ تو مجھے ترس آتا ہے, ان مگر یہ تو پروفیشنل ہے. جی ہاں, لیکن ہماری مجبوری یہ ہے کہ یہ اتنے پرفیکٹ ہیں کہ ہم انہی کو ہی دیتے ہیں. مطلب یہ اپنے کام میں اتنے ماہر ہو چکے ہیں بالکل, کہ ہمیں ان پہ ترس آ جاتا. ہم فقیر بھی انہی کو سمجھتے, حالانکہ یہ نکلے ہوئے ہیں ہمیں فقیر کرنے کی مہم. بالکل نکلے ہوئے ہیں, لیکن ان کے پاس اتنا
اچھا ان کے ان کا ساتھ آرٹ ہے کہ ان آرٹ کو ہے۔ معلوم ہے کہ کس کو کیا دعا دینی ہے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے خاص طور پہ بچوں کو بچے مجھے بھی ایک دن بہت افسوس ہوا، سردی کی واقعہ حقیقت بتا رہا ہوں، میں لاہور کے اندر میں پرفارمنس کر کے نکلا رات کو 2-2:30 بجے، تو بالکل سناٹا، اس سناٹے میں سردی میں ایک لڑکا گھسیٹتا ہوا پیروں سے نا یوں یوں کرتا ہوا آیا گاڑی کے پاس، میری ایسے سے ہاتھ کیا، رک گیا اور پھر مجھ سے کہنے لگا بھائی جان میں نے اس کی حالت ہی دیکھ لی، مجھے پڑتا تھا میں اندر ہیٹر چلا کے بیٹھا ہوا تھا اپنی گاڑی میں نے گاڑی کا شیشہ اتارا اور میں نے اسے 500 روپے دیے. میں نے کہا بیٹا کوئی پینٹ لے لو، کوئی سویٹر لے لو، لنڈا بازار سے لے لو، لیکن لے لو تاکہ پہنو، تم اتنی ٹھنڈ میں تم یہ کیسی پتلون ایک دم پھٹی ہوئی سی پہنی ہوئی ہے. کہ لگا بہن میرے پاس پیسے نہیں ہے. میں نے کہا کوئی بات نہیں، اور میں نے کہا چلا کرو، ہمت کرو، مانگو مت، کھڑے ہو. اب مجھ میں ایک ولی ٹائپ کا آدمی جاگا بیدار ہوا، اور میں نے کہا کھڑا ہو بیٹا، کھڑا ہو، ہمت کر، یہ لے 1000 روپیہ لے، کھڑا ہو. با خدا میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ کھڑا ہوا اور بھاگ گیا. یقین کریں. تب میں نے سوچا کہ یار میں کوئی آرٹسٹ نہیں ہوں، بڑے آرٹسٹ تو یہ لوگ ہیں. نہیں واقعی یہ بات ہے. پھر میں نے اس کے پیچھے گاڑی بھگائی، اس کو میں نے پکڑا تو پتہ چلا اس کے ابو بھی دوسرے سگنل پہ لیٹے ہوئے ہیں. قسم. بالکل. ایک تو چلو یہ فقیر ہیں، عورتیں ہیں، یہ ہیں، آپ آج بن کے آ گئے، یہ آ گئے. ایک وہ جو خسرے آ گئے ہیں، جو خواجہ سرا آ گئے ہیں، انہوں نے تو میک اپ کر کر کے بونٹ پہ آ کے یوں کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ یقین کریں، اور میری تو پتہ نہیں جیسے تلاش میں رہتے ہیں یہ لوگ. اچھا بچپن سے اماں نے ڈرایا ان کی بد دعا نہ لو. لو ان کی بد دعا نہ لو، انہیں کچھ نہ کچھ دو. مجھے کہہ رہے کچھ دے، میں نے دھکا دے دیا، میں کہا جا. ان کے گھوسے ایسے ہیں دانت توڑ دیتے ہیں، اتنی طاقتور لوگ ہیں. یقین کریں آپ یہ ویسے ظاہر ہے لگتے کہ ہیں. آپ نے تو اس وقت آپ تو کانشیس نہیں ہوتے کہ یہ مار بھی سکتا ہے یا یہ کچھ کر رہا ہے، لیکن وہ اصل ایک دم جو آدمی بات بن ہے جاتے کہ ہیں. ایک ماں بیٹھی ہے، بچے بیٹھے ہیں، اور جو ان کی بد دعائیں شروع ہوتی ہیں توبہ توبہ توبہ. تو وہ بڑی عجیب سی ہوتی ہیں، اور وہ امبیرسنگ پوزیشن ہوتی ہے کہ جب آپ کہیں کہ یہ کون ہے. یہ کون ہے، یہ غریب پوزیشن. اسی پہ میں کہہ رہا ہوں ایک جھنجھلاہٹ، ایک غصہ آتا ہے کہ یار ہم کیا کریں ان کے لیے. رؤف صدیقی صاحب جس وقت وزیر داخلہ تھے تو انہوں نے ان کے لیے چلائی تھی مہم کہ بھائی ان کو پکڑا جائے، اس طرح کا. تو میں اس وقت ان کے ساتھ، تو یقین کیجئے مجھے پتا ہے یہ اصلی ہے کہ نقلی ہے. میں ساتھ بیٹھ کے میں کہا ادھر اڑا لو. تو وہ مجھے بڑی بددعائیں دیتے تھے، دیکھنا عمر شریف دیکھ کیا ہوگا. میں کہا جو ہوگا ہونے دے جو ہوگا. کہہ رہی دیکھنا دیکھنا، تو نے مدھو بالا کا دل دکھایا تو دیکھنا. کون مدھو بالا؟ میں حیران ہوں، میں مدھو بالا کون ہے؟ وہ پتہ چلا اپنے آپ کو مدھو بالا کہہ رہے. ایک خسرا آیا، آنکھیں یوں اور کالا رنگ اور 2 دانت ٹوٹے ہوئے، اور میں نے کہا تم کون ہو؟ کہتا میں بابر شریف ہوں. بہرحال کیونکہ شریفوں کے ذکر سے ہم نے شروع کیا تھا اور بابر شریف کا نام لیا تو ہم پھر شریفوں پہ آ گئے. شریف آ گئے تو شرافت سے ہم، اس سے پہلے کہ ہمیں اوپر سے آواز آئے، ہم بڑے شریفانہ طریقے سے ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور آتے ہیں بریک کے بعد واپس، اور گفتگو کر رہے ہیں اس وقت ہم ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی محترمہ شیلا رضا سے، اور واپس آ کے دوبارہ ان سے بات کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. واپس آ گئے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی محترمہ شیلا رضا. اور ہم بات کر رہے تھے اس وقت تھوڑی سی اس بات کی کہ ہمیں غصہ جھنجھلاہٹ کا شکار کیوں ہے، ہم لوگ کیوں ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں. ایک آدمی ہارن دیتا ہے تو اگلا شیشے میں سنو کیا ہے، تھوڑا سا بھی ہم میں وہ نہیں رہا برداشت کا مادہ. یہ کیوں ہے؟ ایسا سسٹم کیوں ہو رہا ہے؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ایسا کیا ہمارے پاس پرابلم ہو گیا ہے کہ ہمارے پاس سسٹم نہیں کوئی آ رہا، ہم کیوں سیٹ نہیں ہو رہے؟ دیکھیں عمر، کسی بھی ملک کے لیے بہترین سسٹم جو ہے وہ ڈیموکریسی ہے، اور کیونکہ اس میں ہر بڑا آدمی یا ہر ذمہ دار آدمی یا جو دیکھیں سربراہ جو ہوتا ہے وہ اس کی حیثیت فادر کی ہوتی ہے. صحیح. وہ اپنی مثال قائم کرتا ہے اپنی فیملی کے لیے. تو اب یہ جو ڈیموکریٹک سسٹم ہے اس میں جو بھی جتنے بھی ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ الیکٹڈ ہیں. ہم آپ کے سامنے اکاؤنٹیبل ہیں،
اور اگر ہم آپ کے سامنے رہیں گے ہم اپنے ہر فعل کا جواب دیتے رہیں گے. لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو یہ ایک سسٹم ہے جو کہ انسانیت سکھاتا ہے، جس سے ہمارے اندر شعور پیدا ہوتا ہے، جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم کتنے ٹیلنٹڈ ہیں، ہمارے رائٹس کیا ہیں، اس کو ڈسکنٹینیو بار بار طاقت کے زور پہ کیا گیا اور طاقتور اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے یہ تاثر دیا کہ جس کے پاس طاقت ہے وہی سب کچھ کر سکتا ہے. تو یہ جو برداشت ختم ہوئی وہ اسی طرح ختم ہوئی کہ ہر ایک نے یہ اپنا نصب العین بنا لیا کہ وہ طاقتور ہے، اس نے یہ کر لیا، کوئی اس کی پوچھ نہیں، مجھے بھی اپنے آپ کو طاقتور کرنا ہے. اس میں پستے چلے گئے. تو اب برائی ہمیشہ اوپر سے آتی ہے. اوپر سے کہاں سے؟ مطلب جیسے اگر کسی گھر کا سربراہ جو ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے کہ بچے سے بار بار کہلوائے میں نہیں ہوں، یہ کروں، یا کوئی بھی جھوٹ اپنے بچے کے سامنے بول رہا ہے یا جو عمل کر رہا ہے تو بچہ ویسے ہی بچے کو ٹرین کر رہا ہے. بالکل. مطلب یہ بہت رجحان ہے. میں جب میں گورنر بھی ہوتی ہوں، گورنر صاحب کے پاس تو پتہ نہیں کتنے لوگ آتے ہوں گے، اور ڈیپٹی اسپیکر ہوتی ہوں تو لوگ کہتے ہیں بڑے بڑے آرام سے آ کے ہمارا بچہ فیل ہو گیا، ہمیں ادھر ایڈمیشن چاہیے. پیرنٹس فون کرتے ہیں. تو جب آپ خود اپنے بچے کو کرپٹ کر رہے ہیں تو اسی طرح ایک ملک کا بھی سسٹم ہوتا ہے. اگر حکمران کرپٹ ہے تو نیچے تک کرپٹ ہے. کوئی بھی آپ کر لیں آپ کو سزا نہیں ہوگی اگر آپ کے پاس طاقت ہے. اچھا لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یار کرپشن پہ سزا نہیں ہو رہی ہے، تو پھر نیچے بھی یہی رجحان آئے گا نا کہ میں بھی کسی کو اکاؤنٹیبل نہیں ہوں. وہ طاقتور ہے تو میں بھی طاقتور ہو جاؤں. میری پھر اس طرح یہ ہوتا ہے کہ غلط لوگوں کے آپس میں جلدی تعلقات ہوتے ہیں. بظاہر اچھے لوگوں کے، اچھے لوگ آپس میں کم مل رہے ہوتے ہیں لیکن غلط جو ہیں وہ آپس میں بہت زیادہ مل رہے ہوتے ہیں. اچھے لوگ تو زیادہ ملاقاتوں کو اچھا ہی نہیں سمجھتے نا. تو یہ مسئلہ ہے. کوئی کسی چیز کو فالو ہی نہیں کرنا چاہتا، کسی لا کو، کہ جس طرح لا کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں ہر دور میں، جس طرح جو ہے وہ عام انسان کے سامنے جو جواب دہ لوگ تھے انہیں پھانسیوں سے لٹکایا گیا ہے، ان کو کوڑے مارے گئے ہیں، ان کو جو ہے ملک بدر کیا گیا ہے. تو لوگ جو ہیں وہ ہم ہمیشہ، اب ہم ایک بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اس سسٹم کو ایک صحیح ٹریک پر لائیں. ہم کامیاب ہو گئے کہ ہم نے بتا دیا کہ اگر ڈیموکریسی ہوگی تو ٹیررزم سے بھی ہم نمٹ سکتے ہیں. ڈیموکریسی ہوگی تو ہم بالکل آپ کے سامنے جواب دیں. فورن انویسٹر بھی آئے گا. ڈیموکریسی ہے مگر ہم چینی سے نہیں نمٹ پا رہے ہیں. دیکھیں اس میں بھی عمر، پیٹرول کے اوپر اس میں بھی عمر جو چینی پہ اور آٹے پہ جن لوگوں نے حرکتیں کر رکھی ہیں نا، ان کے بھی بیک آف دا مائنڈ ابھی تک یہ سینس ہے کہ ہم کچھ بھی کر لیں ہمارا یہ حکومت نہیں بگاڑ سکتی، اور ہم پرانے ہی والے طریقے پہ چلیں گے کہ آٹا نہیں دیں گے. لیکن ہم ان کو بھی کنٹرول کر رہے ہیں. گورنمنٹ سبسڈی دے رہی ہے. ایک دو وقت اور گزر جائیں نا، یہ یقین ہو جائے کہ اب انہیں کوئی میرے ہم وطنوں کہہ کے انہیں بڑھاوا نہیں دے گا تو یہ نارمل ہو جائیں گے. ہمیں معلوم ہے. ہم خود آج میں سارے دن سندھ اسمبلی میں بھی لائٹ نہیں تھی. نہیں تھی. میں کہہ رہا ہوں اگر یہ جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اگر آپ سے ایک بات کر رہا ہوں، اگر سپوز پبلک کو آپ صبر دلانا چاہتے ہیں، پبلک کو آپ تلقین کرنا چاہتے ہیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ ایک سسٹم آئے، تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ 2 گھنٹے کے لیے پرائم منسٹر ہاؤس کی بھی بتی گئی، صدر صاحب کے بھی گھر کی بتی گئی، عوام کو ایک سکون آ جائے گا کہ یار ہماری نہیں جا رہی ان کی بھی جا رہی ہے؟ ذرا یہ تھوڑا سا ہو جائے گا. پہلے تو یہ ایک بات بتا دوں کہ یہ جو صدر، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، گورنر، ڈیموکریسی میں یہ الیکٹڈ لوگ ہیں. ہم نے انہیں وہاں تک پہنچایا. یہ ہمیں سرو کر رہے ہیں. یہ وہاں فالتو نہیں بیٹھے. یہ شرٹس بدل بدل کے غیر ملکی دورے نہیں کر رہے ہیں. یہ ہمارے لیے کر رہے ہیں. وہاں پہ نا یہ جو پریزیڈنسی ہوتی ہے یہ ایک پورا سیکریٹریٹ ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو یہاں کافی بیٹھا ہوں، سب کچھ ہے بالکل مجھے پتا. لیکن میں کہہ رہا ہوں اتنے بڑے بڑے جنریٹرز لگے ہوئے ہیں، لیکن پبلک کے تھوڑا سا ایک پبلک بھی اگر صبح ہونے سے پہلے 5 بجے جب فجر پہ اٹھے اور بلب جلا دے تو 11 بجے تک، بلب بجھا دے تو 11 بجے تک جو ہے گیلریوں کے بلب نہ جلتے رہیں. ہم نے بھی پبلک میں بھی لیکن ہم تو یہ بھی دیکھا ہے، یہ KSC، اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے لاہور میں بھی دیکھا ہے، سندھ میں بھی دیکھا ہے، پنجاب میں سرحد میں بھی دیکھا ہے کہ صبح 10 بجے 11 بجے تک پول کی اسٹریٹ لائٹ آن ہے. یہ میں انڈیویجول رسپانسبلٹیز جب تک نہیں ہوگی نا، ہم کچھ بھی کسی بھی سسٹم کو نہیں کر سکتے. یعنی کہ کتنے بھی آرٹیکل ہوں، چاہے وہ 6 ہو، 4 ہو، 5 ہو، جب تک عوام میں سینس نہیں ہوگا ہم کسی بھی چیز کا راستہ نہیں روک سکتے. یہ بات آپ نے بڑی پیاری کی. اچھا ایک بات بتائیں، ایک زمانہ آیا تھا لڑکیاں اپنی کتابوں میں دلیپ کمار کی، وحید مراد کی اور محمد ندیم کی، یہ وہ رومانٹک ہیروز رہے ہیں جن کی تصویریں رکھتی تھی، اور کسی نہ کسی طرح یہ ہیروز ہمارے تعلیمی نصاب میں شامل ہو گئے تھے.
किसी ना किसी तरह। नहीं, इस लिहाज से भी हो गए थे कि हमारे यहाँ जो फिल्म के सब्जेक्ट थे वो इसीलिए थे कि उससे हमारी सोसाइटी में सुधार आए, हमारे मतलब ड्रामा आपकी या किताब में फिल्म। किसी की तस्वीर रही है कभी? नहीं, बड़ी बदकिस्मती मेरी ये रही कि मैंने ऑनर्स में एडमिशन लिया 85-86 में, और ये इतना सख्त तरीन दौर था कि ज़ियाउल हक साहब जो थे वो फिल्मी दुनिया का तो कबाड़ा कर कर ही गए थे। हाँ, और बिल्कुल मैं जो थी वो ये सब कुछ भूल के इस जद्दोजहद में लगी हुई थी कि हम अपना सिस्टम जो है फिर उसको किसी तरह बचा लें। हमारे कायद ने तो काम करा है, फांसी पे चढ़ गए, मोहतरमा जेल में है, तो हमें फॉलोअर्स बनना है। कुछ लोगों को इसके लिए भी काम करना है, किताबों में कुछ और लोग रख लेंगे, और हमें जो है वो कहीं ना कहीं हिस्ट्री को, हमने हिस्ट्री की बुक जो थी ना उसको दुरुस्त करना। आपने अपनी किताब में अपना मिशन रख लिया। बिल्कुल, हमने हिस्ट्री बुक जो थी ना वो हिस्ट्री की सही करनी थी। वो सही कर लिया आपने जी। अच्छा, शादी आपकी पसंद की मेरा अपना डिसीजन है। आपका डिसीजन है, मतलब उसको कह सकते हैं कि आपने अपनी पसंद से शादी की। आप बिलीव करती है पसंद की शादी को? जी मैं बिल्कुल करती हूँ। आप कहती हैं कि ख़वातीन मैं को असल में बिलीव ये करती हूँ कि हमारी लड़कियों को अगर एतमाद दिया जाए तो वो जिंदगी के किसी भी शोबे में कम नहीं है किसी से। आपका मतलब है अगर हम लड़कियों को ये इजाजत दे दें, उन पे उन्हें एतमाद दे दे, अपने फैसलों में शरीक रखें घर के, तो वो कोई फैसला गलत नहीं करें। तो वो वालिदैन से अच्छा फैसला कर सकती है। नहीं, मैं ये नहीं कह रही, कोई भी आदमी जरूरी नहीं है कि वो बूढ़ा है, उसका तजर्बा अगर हमसे ज्यादा भी है तो वो हर फैसला सही करे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये है कि वो इतने गलत फैसले नहीं करेंगे जितना उन्हें अगर दबा के रखा जाए और उनकी ख्वाहिशों को जो है वो एक भेड़ बकरी समझ के उन्हें हाँकने की कोशिश हर जगह की जाए। सिर्फ शादी ही नहीं, उनको उनके राइट्स ना दिए जाएं ह्यूमन बीइंग के। अब कहाँ औरतों को कोई भेड़ बकरी समझता है? अभी भी भेड़ बकरियां 4-4, 5-5 हजार रुपए तो एक ब्यूटी पार्लर में दे के आती हैं। अच्छा, फिल्में भी देखने का शौक होगा? बहुत है। अभी भी है? देख नहीं पाती। आप रोमांटिक फिल्में देखती थी जब तक आपने देखी फिल्म? मुझे तो पाकिस्तानी फिल्में बहुत अच्छी लगती हैं, पुरानी। पाकिस्तानी अदाकार कौन से आपको अच्छे लगते हैं? ज़ेबा। ज़ेबा भी, वो तो हाई बोलते हैं। ज़ेबा और ये सारे हीरोज जिनके आपने नाम लिए। मैं एक तो ये कि मुझे पाकिस्तानी मूवी जो भी मैं पुरानी देखती हूँ उर्दू, उसमें एक ठहराव होता है, उसमें आपके साथ बहुत सारे लोग बैठे हैं तो आपकी नज़र तो नहीं झुक रही। राइट। अच्छा, गाने वगैरह सुनने का भी शौक है आपको? जी हाँ है। किस गुलकार को बहुत सुकून से सुनती है जब कभी आप बहुत असेंबली में चिक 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 हर एक सवाल ऑब्जेक्शन जवाब फला ये वो करते करते आपका दिमाग जब वो हो जाता है तो किस चीज़ से रिलैक्स? मेरे लिए सुकून का लम्हा जो है वो ड्राइविंग के दरमियान जो है, जो मैं ट्रैवलिंग के दरमियान बल्कि कहना चाहिए, उसमें मैं गज़लें सुनती हूँ और लता को सुनती हूँ, मेहदी हसन साहब को सुनती हूँ, नूरजहां साहिबा को सुनती हूँ, रफ़ी किशोर। अच्छा, मेहदी हसन साहब को सुनती हैं आप? आपको पता है वो बीमार हैं बहुत ज़्यादा? जी मैंने सुना था। वो देखने गई, कोई टेलीफोन कुछ किया? नहीं, मैं इत्तफाकन मैं नहीं जा सकी, लेकिन काफ़ी लोग जा चुके हैं और मैं जाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे साथ वाकई ये प्रॉब्लम है कि कुछ लोग मसरूफ़ होते हैं और मैंने अपने आप को मसरूफ़ किया हुआ है। उसमें मेरी कोताही है ये कि मैं नहीं गई, लेकिन मैं जाना चाहती हूँ क्योंकि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में ही रहते हैं और मेरे हस्बैंड ने वहाँ से इलेक्शन भी लड़ा था, तो हमारी जब से प्लानिंग थी, लेकिन मैं इंशाल्लाह बिल्कुल मैंने इसलिए कहा नहीं, मैं बिल्कुल जाना चाहिए, ये हमारे असासा है कि ये हमारा असासा है, इनको एक जेस्चर हम जा करके दे दें तो ये। अब देखिए ना, जब वो बीमार थे मैं उस वक्त एडवाइज़र था, तो हम उनको गवर्नर साहब देखने गए, उनको और मिनिस्टर सारे देखने जाते थे। फिर अभी वजीर आला साहब ने भी उनको, कायम शाह साहब ने भी उनको जा करके देखे, मिले। बिल्कुल, हम तो फनकार दोस्त लोग हैं। फनकार, मैंने एक फनकार होने की हैसियत से मैं कहता हूँ कि हमारी किसी भी गवर्नमेंट ने कभी भी जो है ना फनकारों के लिए कोई पॉलिसी अनाउंस नहीं करी कि भाई ये फनकारों की पॉलिसी है। हालांकि हमारा अगर सही यूटिलाइजेशन हो तो हम बस एक काम करते हैं, जब किसी की डेथ हो जाती है एक प्रोग्राम कर लेते हैं जिसमें सब ट्रिब्यूट पेश कर देते हैं। ये भी हमारा हिस्सा है कि जिंदगी में मुखालफत करो, नज़रअंदाज करो, जैसे ही वो चला जाए आप उसको माफ करो, उसकी बस 1-1.5 हफ्ते बात करें, फिर उसकी फैमिली पे क्या गुजरी, क्या हो रहा है, कोई मसला नहीं, मगर ऐसा नहीं करना चाहिए। अच्छा, अब से एक सवाल और बस मेरा बड़ा प्यारा सा, ये बताइए आपकी पसंदीदा शख्सियत कौन है, पर्सनालिटी आपकी? वैसे पॉलिटिक्स में तो मैं जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को इस हद तक
کہ میں نے اپنی پوری زندگی جتنی بھی ہے اب تک آدھی سے زیادہ اس میں دے دی, اپنی پارٹی کے مقاصد کے لیے دے دی. اور عمر صاحب, میں جس کلاس سے تعلق رکھتی ہوں اور جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں اس میں ہم اگر اپنے دیے گئے ٹائم پہ نہ آئیں نا تو ماں دروازے سے باہر آ جاتی ہے. صحیح. اور میں نے 1 مہینہ CIA سینٹر میں اور 4.5 مہینے جیل میں گزارا ہے, اور اس کے باوجود بھی اگر میں آج اسی پارٹی میں ہوں تو میرا سر فخر سے بلند ہے, کہیں پچھتاوا نہیں ہے میرے پاس. واہ, بہت. دیکھیے, اصل میں وہی لوگ یاد رہ جاتے ہیں اور یادگار ہو جاتے ہیں جو ایسے لمحات میں ساتھ رہتے ہیں, جب ایک آدمی پوری زندگی کا حصہ گزار کر اور اپنے مقصد اور بامقصد گزار کے آتا ہے اور ایک حیاداری کے ساتھ اور ایک پہرے داری کے ساتھ گزار کے آتا ہے, تو وہ امر ہو جاتے ہیں وہ لوگ. اور ایسے بھی لوگ ہیں جو اپنی روایت کو, اپنے سلسلوں کو لے کر چلتے ہیں. ایسے کون لوگ ہیں جو اپنی روایت کو, سلسلے کو لے کر کے چلتے ہیں؟ ان میں سے ایک تو ہے الیکٹرانک میڈیا, جو اپنی روایت نہیں توڑتا, اور وہ روایت ہے بریک لینے کی. ہم بھی نہیں توڑیں گے, اس روایت کو برقرار رکھیں گے. لیتے ہیں تھوڑا سا بریک, اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور پھر دوبارہ یہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے ہم سلسلے کو توڑ رہے ہیں. ویلکم بیک, واپس آ گئے ہیں. ہم نے گفتگو کو چھوڑا تھا یہاں کہ روایتوں کو برقرار رکھنا چاہیے, اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ورثے جو ہوتے ہیں انہیں ان کی اولادیں لے کر کے چلتی ہیں, یا ان کے فالوور لے کر کے چلتے ہیں, یا ان کے فینز لے کر کے چلتے ہیں. اسی طرح موسیقی میں, اداکاری میں, یا سیاست میں, یا فن قوالی ہمارے ہاں ایک روحانیت کا سلسلہ جوڑتی ہے ہم سے. اور اس قوالی کی جب ہم نام لیتے ہیں, اس کا ذکر کرتے ہیں, تو اس فیلڈ میں ایک نام ایسا ہے جنہوں نے میرے خیال میں قوالی کی روح کو زندہ رکھا ہے. انہوں نے قوالی میں سے روحانیت کو باہر نہیں جانے دیا, اس کو اسی میں رکھا, اور یہی وجہ رہی کہ قوالی کا جو تقدس انہوں نے بحال رکھا, وہ ان کی وجہ سے قوالی کو بڑا فروغ ملا, اور بہت آگے گئی قوالی, انٹرنیشنلی ان کو فیم ملی. اور بلکہ ایسی ایسی جگہوں پہ انہوں نے پرفارم کیا اور قوالی کی جہاں مقدر والے, نصیب والے لوگ پہنچتے ہیں, یا جو وہ لوگ جنہیں قدرت چاہتی ہے کہ وہ وہاں جائیں. ان لوگوں میں کیا روایتیں برقرار نہیں ہیں, اور ان کی اولادوں نے کیا کیا. ایک ایسا ہی نام غلام فرید صابری قوال, صابری برادرز, جو پوری دنیا میں انٹرنیشنلی فیم ان کو ملا. اور جب یہ سارا فیم ان کو مل گیا تو ان میں سے ایک بڑا نام ان کے بھائی انتقال کر گئے, اور یہ پارٹی جو تھی وہ ان کے بغیر ادھوری سی ہو گئی. اس کے بعد ان کے بیٹے نے اس فن کو آگے لے کر کے گئے, کہاں گئے, کیسے گئے, کیا جدوجہد رہی. اب ہمارے اگلے مہمان آپ کی بھرپور تالیوں میں امجد صابری قوال. بیٹھ گئے ہیں آپ بیٹھ گئے ہیں. صحیح طرح بیٹھ جائیں تو اطلاع دے دیجئے گا. میں آپ کے والد کا بڑا فین ہوں اور ان کا فرینڈ بھی ہوں, کیونکہ ہم سب لوگ کراچی میں دل نشین ہوٹل پر سب بیٹھا کرتے تھے, تو وہاں پر حاجی صاحب, آپ کے والد صاحب بھی آتے تھے, ایک زمانے میں بیٹھتے تھے. تو آپ کبھی آئے ہیں اس ایریا میں؟ میں جاتا ہوں, لیکن میں کسی ہوٹل میں نہیں بیٹھا. نہیں, اس وقت سب ہوٹل میں بیٹھتے تھے. اس وقت ٹارگٹ کلنگ نہیں ہوتی, وہ اس وقت ٹارگٹ کلنگ نہیں تھی نا. ہاں, اسی لیے میرا نہ کہیں فائرنگ وائرنگ ہوتی تھی, جہاں جگہ ملتی لوگ بیٹھ جاتے تھے. ہاں. اب تو لوگ اس آدمی کے ساتھ بھی بیٹھتے ہوئے سوچتے ہیں کہ یار اس سے پوچھ لیتے ہیں آپ کی کوئی دشمنی تو نہیں چل رہی. نہیں بھائی, میں تو بالکل ٹھیک ہوں. کلیئر ہے نا بھائی آپ؟ ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. خطرہ ہے, کوئی بھی اپنا لے گا. ہاں, تو یہ چیز وہاں سے پھر نکلنا پڑتا. تو وہ اس وقت کا دور تھا. آپ اس وقت چھوٹے تھے. جہاں تک دل نشین ہوٹل پہ بیٹھنے کی بات ہے, اس وقت میں پیدا ہی نہیں ہوا. آپ نہیں آئے تھے, آپ دنیا میں نہیں آئے تھے, ابا دل نشین ہوٹل میں آ گئے تھے. ویری نائس. پھر اب ابو, جب آپ کون سے سن میں آئے دنیا میں؟ میں 1976 میں آیا. 76 میں آپ دنیا میں آئے. ویری گڈ.
बड़ा खुशी मनाई गई होगी, बड़ा जश्न हुआ होगा। रमज़ान चल रहे थे, आखिरी अशरा चल रहा था रमज़ान का, और मेरे वालिद साहब उम्रे पे गए हुए थे। वो उम्र पे गए हुए थे हाँ, और आप इधर आ गए, क्योंकि आपने देखा कि अब्बा मौजूद नहीं है, यही मौका अच्छा है। आदमी जब घर में आता है पहले पता कर लेता अब्बा तो नहीं है, तो आपने भी पता किया होगा अब्बा घर में तो नहीं है, चलो भाई चलो। तो अब्बा जब आए उम्रे से तो उनको ये तोहफा मिला अमजद साबरी की शक्ल में। हाँ जी। अब मैं इस दुनिया में आया तो वालिद साहब मेरे मदीने में थे, और जब ये रिपोर्ट उनको गई कि जी आपके यहाँ लड़का पैदा रिपोर्ट की इत्तला जब इतना पहुंची, रिपोर्ट तो भाई किसी ऐसी चीज की जाती है, इनकी रिपोर्ट आई है भाई। जब इनका मतलब मेरा इतला पहुंचा वहाँ पे, इत्तला नहीं, उन्हें ये खुशखबरी जब खुशखबरी मिली तो वहाँ मदीने बल्कि आपके हिसाब से तो कहते हैं खुशखबरा मिला उन्हें। वो कह रहे हैं ना पहुंचा। हाँ, तो इत्तला पहुंचा। तो मदीने से ही मेरा नाम रखा गया। मदीने में से ही वहाँ से ही मेरा नाम आया कि भाई इसका नाम अमजद फरीद रख दो। अमजद फरीद साबरी कवाल रख दिया गया, आपका नाम वहीं पर ही, वही आपका नाम बन गया। और हाजी साहब उस वक्त मदीने में थे, उम्रा करके जब तशरीफ लाए अल्लाह ने उन्हें ये तोहफा दिया। हाँ जी, उम्रे के बदले में कि भाई तुम मेरे आए तो लो तुम्हें एक तोहफा। वाह जी। अच्छा, आपने कवाली का जरा सा होलिया चेंज किया है, अब मैं आप ये जरा तो, उसको कुछ मॉडर्नाइज करना चाहते हैं। मैं ये नहीं कहता कि मैंने कव्वाली का हुलिया चेंज किया है। हालात और जो हमारे यंगस्टर जो यूथ चाह रहा है उसमें थोड़ा सा मैंने म्यूज़िक को मॉडिफाई कर दिया है। बाकी कव्वाली वही है, फारसी में भी पढ़ता टेक्नोलॉजी हूँ। जो है वो चेंज हो रही है, तो उसको ज़रूरी है कि हम उसको इंट्रोड्यूस कराएं, उसका हाँ जो जी, भी बिल्कुल। तो तो मैं हम अपनी क्या करें उसके अंदर, थोड़ा सा यूं ऐसे कवाली नहीं हो सकती ना। नहीं ऐसे तो कव्वाली नहीं हो हमेशा यूं ही सकती, होगी। नहीं ऐसे तो नहीं हो कव्वाली सकती, में ये लेकिन भी आ गए, वो टां डिंग डांग ज़रा डांग। म्यूजिक जो है उसमें चेंजेस आ Changes अच्छा, लेकिन मैं आपको बता दूं उमर भाई कि आप अगर ये वाली कव्वाली भी सुनेंगे तो आप उसमें सरी धुनेंगे, पैर नहीं हिलाएंगे अपना। जब से कव्वाली स्टार्ट हुई है, जब से इसकी ज़रूरत थी, कव्वाली जब शुरू हुई थी तो ढोलक पे होती थी, फिर उसमें आहिस्ता आहिस्ता मिनट हुआ हारमोनियम आ गया। आपका मतलब कहने का ये है कि कवाली का हमें मकसद देखना है कि किसकी शान में हो रही है, हमें ये नहीं देखना क्या बज रहा है, कव्वाली जो है, एक्चुअल कव्वाली जो है वो प्रेजेंटेशन नहीं देखनी हमने। मिशन है बुजुर्गों का, और ये दीन फैलाने का एक तरीका है। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने जो अपनाया तो वही हम अपना रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी 6 महीने पहले कनाडा में था, 9 लोगों को मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किया। 3,500-4 हज़ार लोग बैठे हुए थे। जब मैंने ब्रेक किया तो वो लोग आए पीछे बैक स्टेज पे मुझसे मिलने के लिए, तो फ्रेंच बोलते थे। मुझे फ्रेंच इतनी अच्छी बोलनी नहीं आती, थोड़ी बहुत बोल लेता हूँ। थोड़ी सी बोल के दिखाएं कैसे बोल। जैसे अगर मैं आप आपसे मुझसे पूछे क्या उमर भाई आपकी तबीयत कैसी है, तो कैसे पूछेंगे? बॉन्जूर ça va bien? इन्नी शक्ल हो आ रही जवाब सही है। नहीं, जवाब सही है। आप कह रहे हैं तो मैं मान लेता हूँ। इतनी नहीं आती ना मुझे जितनी आपको आती है। फिर इसका जवाब है तखै बिया मैसी, मैसी थैंक यू। अच्छा, तखमिया मेसो। हाँ, मैं ठीक हूँ। आगे भी बात करो, फ्रेंच में मुझे तो आती है। हाँ, तो बात करो, मुझे तो आती है। तो अभी वो बोलो लोग ना, आपसे क्या आती है? वो लोग आए, फिर एक ट्रांसलेटर को बुलाया। अच्छा, वो किस बात पे मुसलमान हुए, क्या बात क्या हुई थी? उन्होंने कहा कि जी आपकी आवाज़ में कुछ ऐसा जादू है कि हमारा दिल खिंच रहा है। आप क्या पढ़ रहे हैं हमें समझ नहीं आ रही है कि आप पढ़ क्या रहे हैं। उस वक्त मैं पढ़ रहा था या मोहम्मद नूर मुजस्सम। सुभान अल्लाह, बस वो सरकार दो आलम का नाम है ना, उसकी हाँ, रूहानियत। सरकार का नाम है, तो वो सरकार का नाम ही ले रहा था। तो वो उन्होंने कहा कि जी वो हमें समझ नहीं आ रहा था कि आप पढ़ क्या रहे थे, लेकिन आपकी आवाज़ से हमारा दिल खिंच रहा था, और हम चाहते हैं कि हम सुभान इस अमल में शामिल हो जाएं कि जिनका नाम आप इतने प्यार से ले रहे हैं, जिनके नाम से हमारा दिल खिंच रहा है, अगर हम उनकी तरफ राग़िब हो जाते हैं तो फिर हमारी कैफियत क्या होगी। सुभान अल्लाह। अच्छा, म्यूजिक हमारे यहाँ इतना बुरा क्यों समझा जाता है, जबकि ये भी एक म्यूजिक की शक्ल है? इसमें मैं एक बात करता हूँ उमर भाई आपसे कि अभी मुझसे क्यों यार, दुनिया से करो। मैं दुनिया से, मतलब मैं आपके थ्रू मुझसे दुनिया क्या, को सुना रहा मैंने हूँ। म्यूजिक को बुरा कहा है? मतलब मैं मैडम नूरजहां को धमकी वाले खतूत लिखता रहा? क्या मैंने नुसरत फतेह अली खान का वजन करा दिया कांटे पे? क्या करा? मेरा क्या मसला है, मुझसे क्यों कह रहे हैं? मतलब मैं आपके जरिए लोगों को सुनाना चाहता मुझसे हूँ। जरिए क्यों, आप खुद अपने जरिए बात करें। आपको टेलीविजन पे लोग देख रहे हैं। हाँ, नहीं मैं वसीले वाला आदमी हूँ ना, मैं वसीला तलाश करता रहता हूँ, तो इसलिए मैं भाई आपके आजकल जरिए वसीला नहीं ढूंढो, मेरी बात मानो, चीनी ढूंढो, आटा ढूंढो, पेट्रोल ढूंढो, पेट्रोल ढूंढो, और उसका वसीला ढूंढो, आटा मिलेगा कहाँ से? हाँ, तो मतलब वो भी वसीले से मिलेगा, बगैर वसीले के वो भी नहीं मिलेगा। नहीं, अब पर्ची से मिल रहा है। मतलब पर्ची की वसीला भी तो है ना, पर्ची ही वसीला है। जी जी, मेरी बात मैं भूल गया। बात ही भूल गए।
जब सरकार दो आलम वसल्लम को की तबीयत खराब थी, आप जब सेहतमंद हुए तो अरब की बच्चियों ने आपके लिए तला अल बदरुल अलैना पढ़ा था और डफ के साथ पढ़ा था और तालियों के साथ उनका खैर मकदम किया था हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी का। बिल्कुल। अगरचे म्यूजिक इस्लाम में मना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही मना फरमा देते उन लड़कियों को, उन बच्चियों को कि बेटा ये ना पढ़ो और दफ के साथ नहीं पढ़ो, बगैर उसके पढ़ो, बगैर म्यूजिक के पढ़ो तला अल बदरुल बिल्कुल अलैना। बिल्कुल। नहीं बात नहीं, नहीं हो रही और कि हजरत फातिमा जहरा की जब शादी थी तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कहा कि बच्चियों से कि आप अपनी खुशी का इजहार करें, गाएं और इस तरह से इस खुशी को करें। बल्कि इन्होंने पढ़ी है वो कव्वाली, मौला की शादी पढ़ी है मौला बिल्कुल। की शादी जो हाँ, है। अली की फातिमा। हाँ जी बिल्कुल मैंने पढ़ी है बिल्कुल। और ये मेरे ख्याल में वाहिद मैं कव्वाल हूँ पाकिस्तान का कि मौला की मनक़बतें तो बहुत पढ़ी हैं लेकिन शादी वाहिद मैं हूँ कि जिसने मौला की शादी पढ़ी बड़े है। एजाज की बात है, बड़े ऑनर की बात है अल्लाह का उनके बड़ा लिए करम बात। है, मौला अली का की पता है क्या? जहरा से शादी। हाँ जी, अच्छा शादी हो गई माशाल्लाह। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो इतना इस्लाम के करीब हो, इतना करते हो, तो शादियों में भी कहीं करीब कुर्बत पाई जाती है इस्लामी? इंशाल्लाह बिल्कुल जी। अब तक कितनी तक पहुंच गए हो? अभी आप के पीछे पीछे ही हूँ। मेरे पीछे चल रहे हो या आगे निकल गए हो? मैं अभी आगे नहीं निकला, पीछे ही हूँ अभी। पीछे हो मेरे? हाँ बिल्कुल। कितनी कर लिया आपने? अभी बता दूंगा तो लोग परेशान हो जाएंगे। नहीं क्यों परेशान होंगे यार, तुमने किसी का कर्जा देना है नहीं अभी तो लोग कहेंगे यार हमारा कर्जा दे नहीं रहा, शादियां करे जा रहा है ये आदमी। वह तीसरी और चौथी कर ली है, पहली और दूसरी बाकी है। इसका मतलब है 2 कर लिए आपने? हाँ जी 2 शादियां हो गई माशाल्लाह। चलो दोनों ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। खुश? हाँ जी सबसे पहले ये शर्त तो पूरी करते हैं। सबसे पहले ये तो आपकी हो गई ना कि 2 हो गई माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोनों साथ ही रहती है? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह साथ ही रहती है। तो ये दूसरी शादी कहाँ मुलाकात हुई, कव्वाली में? नहीं कव्वाली में नहीं, मैंने एक ही साथ दोनों शादियाँ की। एक ही दिन? एक ही दिन नहीं की, एक ही मंथ क्या में की। 2 मुंह वाला घोड़ा था? एक ही महीने में दोनों शादियाँ की, एक पसंद से की, एक अपनी वालदा की पसंद से की। मतलब सेम डे तो नहीं ना करी? सेम डे नहीं करनी। हम वो तो फिर पॉसिबल नहीं था ना इस तरह। हाँ जी वलीमा एक साथ किया दोनों? नहीं, वलीमा भी अलग अलग किया। अलग अलग वलीमा किया और शादी भी अलग अलग करी। अच्छा पहली वाली बीवी जो थी वो दूसरी वाली शादी में शरीक हुई? नहीं वो नहीं आई, गुस्से में नहीं आई या एहतियातन नहीं आई? एहतियातन नहीं है। एहतियातन नहीं है। अच्छा कव्वालियों के लिए बाहर मुल्क जाते हैं माशाल्लाह आप अमजद भाई, इतने ज़्यादा मुल्कों में जाते हैं, आप बहुत ही शोहरत याफ्ता आदमी हैं क्योंकि आपके वालिद मेरे हिसाब से बाकायदा, मैं कहता हूँ अल्लाह तबारक ताला उनको करी के रहमत करे, वो यकीनी तौर पे एक जन्नती इंसान थे क्योंकि उनको वो एजाज़ मिला कि सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वहाँ रोज़े पे, हाँ जी कव्वाली की, रोज़े पे उन्होंने पढ़ा। बमा सास के कव्वाली। सुभान अल्लाह, बड़े ऑनर की बात है, बड़े ऑनर की बात है हमारे लिए भी और उनके, हमारे लिए इसलिए कि हम उस मुल्क के लोग हैं जहाँ से वो ताल्लुक़ रखते हैं। वाह, लेते हैं थोड़ा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं और अमजद साबरी के साथ और शैला रज़ा साहिबा के साथ ये पूछते हैं कि आखिर हम इस कव्वाली के ज़रिए आगे मुल्कों में क्यों नहीं इस्लाम को या पाकिस्तान को लेकर के जाते। शॉर्ट ब्रेक, वापस आते हैं, कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वापस आ गए हम और हमारे साथ बैठे हुए हैं जनाब मोहतरम अमजद साबरी और मोहतरमा शैला रज़ा। ये दोनों इन दोनों के मकामात में ये एक पूरी असम्बली को कंट्रोल करते हैं, आप एक क्राउड कंट्रोल करते हैं। और वो क्राउड कंट्रोल क्या होता है कि जिसके अंदर एक आपको जज्बा भी बेदार करना है और आपने फिर उनको मुतमईन भी करना है और फिर उनसे दाद भी लेनी है और उनसे पैसे भी लेने हैं। एक मुश्किल काम मरला है। आप एक पूरे ऐवान को आपने कंट्रोल भी करना है, उनकी बात सुननी भी है, उनमें आपने ये भी चूज़ करना है कि किस आदमी को कितना टाइम देना है और पहले किसकी बात सुननी चाहिए जिसकी बात सुनी जा सके। ये जजमेंट जो होती है बड़ी गहरी होती है, बड़ी इसके लिए ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत होती है, फेस रीडिंग की भी ज़रूरत होती है, आदमी की नेचर भी रखनी पड़ती है जहन में कि ये आदमी जो खड़ा हुआ है डेस्क पे, ये जो बात कहना चाह रहा है इसका माइक मुझे ऑन करना नहीं करना। ये एक बड़ा ये ऑब्जर्वेशन का ये मरहला होता होगा आपके लिए बड़ा मुश्किल। अब मेरे लिए जैसे ये मरहला बड़ा मुश्किल है कि आप बैठी हुई हैं, आपकी बात आपके हिसाब से करनी है, इनकी बात इनके हिसाब से करनी है। आपके साथ मेरी बात वहाँ पे बहुत सारी बातों में एक बात यहाँ पे आ गई थी कि हम आखिर अपनी कुछ चीज़ों को जो है सिस्टम को क्यों नहीं लाते। जैसे ये कव्वाली एक बहुत बड़ा फ़न है,
ان کے والد سے پہلے کے قوال دنیا میں ان نے بڑا کام کیا، اسلام کی بھی خدمت کی، ملک کی بھی خدمت کی، ملک کا نام بھی کیا. لیکن یہ قوالی کرنے والے جتنے خاندان ہیں یہ ایوارڈ کی کیٹیگری میں نہیں ہیں. ایسا کیوں ہے؟ آپ کی موجودہ جو گورنمنٹ ہے، کیا آپ کہیں یہ سوال اٹھا سکتی ہیں کہ بھئی ان کو بھی ایوارڈ کیٹیگری میں لایا جائے؟ بالکل، میں تو چاہوں گی اور میں پھر دوبارہ کہوں گی کہ خاص طور پر ہمارے فنکار جو ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فنکار جو ہیں یہ سفیر ہوتے ہیں، تو میں بالکل کنڈیم کرتی ہوں اور میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے فنکار کو پورا اس کا نہیں، جو آپ ہے سمجھتی ہیں سب کچھ ہے، بالکل. کریں گی کیا؟ اب آپ ہم ہی تو پارٹی ہیں واحد جو کرتے بھی ہیں. تو آپ نے ہم سے کہا اور آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ ابھی ہم نے یہ ماحول کر دیا ہے کہ کراچی میں پورے ماشاءاللہ ہنگامے جگ چکے ہیں، اچھے ہنگامے، میچز ہو رہے ہیں یہاں پہ اتنی رات ہے، یہ بچیاں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، ریکارڈنگز ہو رہی ہیں، اس طرح کے پروگرامز ہو رہے ہیں، کھیل ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ لیکن اس کے ساتھ ساتھ پرس بھی چھینے جا رہے ہیں، موبائل بھی چھینے جا رہے دیکھیں ہیں. یہ کم آہستہ آہستہ ہوں گے، آہستہ ہوں اچھا گے ہو اور جائیں گے اس نا، میں آہستہ کمی آہستہ. آئی ہے آہستہ اور اللہ کا شکر ہے کہ لوگ پکڑے بھی جاتے ہیں. تو اگر آپ ایک چیز کو 12-14 سال بگاڑتے رہیں تو پھر آپ یہ نہیں سمجھیں گے صحیح کہ کرنے میں ٹائم لگتا ہے اس کو. جی ہاں اب ہمیں وقت چاہیے. اب آپ کو وقت چاہیے، تھوڑا وقت تو سا آپ کو ملے انشاءاللہ تعالیٰ. بلکہ میں تو اس کے حق میں ہوں انشاءاللہ. کہ ہر حکومت اگر اپنی مدت پوری کرے تو کم از کم ہمارے ہاں ڈیموکریسی کی ایک ریہرسل ہو جائے، جی بالکل. لوگوں کے اندر یہ شعور پیدا ہو جائے کہ یار اس کو اس طریقے سے چلانا. اس کے تو میں حق میں ہوں کہ ایسا ہونا چاہیے. جی بالکل. اور حکومتوں کو بھی چاہیے کہ وہ سب کے رائٹس دے جو جی لوگوں کے بالکل. بنتے ہیں. اس میں میری آپ سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ پلیز اس قوالی کو، اس اتنے بڑے فن کو جنہوں نے لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں، اس سے بڑا فن کیا ہوگا؟ بالکل بہت. تو ان لوگوں کو کم از کم ایوارڈ کیٹیگری میں جو ہے نا دیا جائے، کیونکہ ان کے والد نے اور ان جیسے ہم اثر قوالوں نے بہت بڑا پارٹ پلے کیا. اچھا ایک بات بتاؤ امجد، کن چیزوں کا زیادہ شوق ہے؟ مطلب یعنی کہ خود تو تم قوالی گاتے ہو، سنتے کن لوگوں کو؟ میوزک میں ہر قسم کا سنتا ہوں. ہر قسم کا کیا؟ ایک تو میڈونا کا بھی ہے. میڈونا بھی سنتا ہوں. میڈونا کو سنتے ہو؟ ہاں جی تو بالکل. یقینی طور پہ دیکھتے بھی ہوگے. نہیں میڈونا تو مطلب ہے کہ خالی سناتی تو نہیں ہے، وہ تو وہ دیکھتے بھی ہیں. اچھا جی، آپ کو ایک اور بات بتا دوں میں. نئے سال میں انشاءاللہ میڈونا کے ساتھ ایک ویڈیو میرا آ رہا ہے، وہ آپ دیکھیں. آپ کے ساتھ؟ ہاں جی. آپ کیا اس میں نکر پہنے ہوئے ہوں گے؟ میڈونا تو مطلب یعنی کہ میڈونا کے ساتھ کیا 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 پرفارم کر رہے ہیں آپ؟ میں نے ایک مولا علی کی منقبت مطلب کال جس کو ہم کہتے ہیں، من کن تو مولا فاز علی مولا، وہ میڈونا کے ساتھ کیا؟ اور ابھی ہم اس کی ویڈیو بھی بنا کے آ گئے ہیں. انشاءاللہ کمنگ فیبرری سے آپ اس کی پبلسٹی دیکھ لیں گے. دیکھیے یہ بہت بڑا کام ہے. اگر میڈونا اس طرح کی وہ ان کے ساتھ ایک ایکچولی مجھے وہ ریسٹرکشن تھی کہ میں میڈیا پہ بیٹھ کے ابھی بتا نہیں سکتا کھل کے کہ میں نے کیا کیا ہے اور کیا کیا ہم نے اس میں کمٹمنٹ کی ہے. فروری کے بعد سے اگر یار کسی طرح ہو سکے نا میڈونا کو مسلمان کر دو. ہمارا تیسری چوتھی کا پروگرام تو ہے نا. میری امی کی عمر کی ہے. انہیں گود نہ لے لیں. ہاں نہیں وہ بہت بڑی عمر کی، بہت بڑی عمر کی ہے. مطلب یہ آپ ملے ان سے؟ ہاں جی بالکل میں ملا. اچھا ڈانس پارٹیز میں بھی جاتے ہو؟ ہاں جاتا ہوں. جاتے ہیں نا. تو جب آپ ظاہر میڈونا کو ساتھ گئے تو ظاہر ڈانس پارٹی جگہ تو ڈائمنڈز وغیرہ کا رنگز کا شوق ہے آپ کو لگتا ہے؟ کیونکہ میں نے آپ کی جتنی پروگرام میں دیکھا ہے، آپ کا میں نے دیکھا کہ آپ جب ہاتھ آپ کا یوں آیا ہے یا یوں گیا ہے تو میں نے دیکھا کوئی نہ کوئی نئی انگوٹھی موٹی سی آپ کے ٹائپ کی میں نے ایک انگوٹھی دیکھی. ہاں بڑا سا نگ وگ ہوتا ہے. دکھاؤ ابھی اس وقت کون سی پہنی ہوئی؟ نہیں ابھی تو اتنی خاص نہیں پہنی. یہ اتنی خاص نہیں ہے. یہ پہن کے نکلتے ہو، اگر اتروا بھی لے کوئی تو کوئی بات نہیں. تو دے دوں گا، پیار سے دے دوں گا. کبھی کسی نے موبائل وغیرہ چھیننے کی کوشش کی؟ نہیں الحمدللہ ابھی تک تو نہیں. جو چھیننے آتا ہوگا بلکہ وہ تو اور کوئی پیسے دے کے جاتا ہوگا آپ کو. ویسے یہ سین ایک دفعہ ہو چکا ہے. میں ہندوستان میں للت پور ایک پروگرام کرنے گئے تھے ہم، اور ہمیں رات کو ہی سفر کرنا تھا. جنہوں نے ہمیں بلایا تھا انہوں نے کہا کہ بھائی راستے میں جھانسی پڑتی ہے، جھانسی کے لوگ بہت ڈاکو اور بہت وہاں پہ لوٹ مار ہوتی ہے. مشہور ڈاکو ہے وہاں کے. جھانسی کے ڈاکو اتنے پائیدار ہیں جیسے سیالکوٹ کی ہاکی ہوتی ہے. ہاں جی مطلب بہت زیادہ مشہور ہے. اور ہم نے ان سے کہا کہ نہیں جی ہمیں تو رات کو ہی نکلنا ہے، کیونکہ ہمیں صبح کی فلائٹ تھی ہماری دلی سے. اور آپ یقین کریں کہ ہم لوگ رات کو نکلے، جھانسی سے تھوڑا سا آگے گئے تو ایک ڈھابا تھا.
वहाँ वो ड्राइवर सिख था, उस सिख ने कहा कि जी यार मैं साबरी साहब थे, चाय पी लिए जी। हम भी उतरे चाय वाय पीने के लिए, तो वहाँ देखा कि लंबे लंबे लोग, बड़ी बड़ी मूछें, और जो जिस तरह हमने फिल्मों में डाकू देखे उसी तरह के डाकू। और हम लोग सब कराची के लोग, दुबले पतले से, सिर्फ एक मैं ही थोड़ा सा जरा डाकुओं के मेयार पे पूरा उतर रहा था। आप यकीन करें उमर भाई कि रात का तकरीबन कोई 2:30 या 3 बजे का वक्त था, और उस ढाबे के अंदर, वो पूरा हिंदू का ढाबू था, उसमें वो भगवान की तस्वीरें भी लगी हुई थी, और कव्वाली मेरे वालिद साहब की चल रही थी, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुभान अल्लाह। वो जो ड्राइवर था, उसने जाके उसको, जो वो बंदा बैठा हुआ था, मालिक, मेन डाकू जो मेन डाकू नहीं, मालिक जो बैठा हुआ था उस ढाबे का, उसने बोला कि तुम जानते हो कि ये कौन लोग हैं? तो बाकी सारे वो हमें देख रहे थे। उन्होंने बोला कि जी कौन है? बोला पता नहीं। बोला जिनकी कव्वाली सुन रहे हो ना, ये वो लोग हैं। आप यकीन करें कि वहीं उन्होंने बोला कि भाई एक चीज़ तो आप सुना के जाएंगे। उन्हीं टेबल्स को साफ किया गया है, बाजे तबले रखे गए, और उन्होंने जो नवाजा है हमें, फिर मैंने बात की ना कि डाकुओं से भी तुम कुछ ना कुछ लेके आए हो। और उन्होंने कहा कि जी आगे तक आपको कोई परेशान नहीं करेगा, परेशान ना, हम आपको अपनी हुदूद से आगे तक निकाल। उन बेचारों को क्यों डाकू कह रहे हो आप? डाकू तो आप थे उनके लिए उस रात। उस रात के डाकू आप थे, लेकिन आपने अपने फन से लूटा, आपने अपने कलाम से लूटा, आपने बंदूक पिस्तौल से नहीं लूटा। अच्छा एक बात मुझे बताइए, इंडिया की हीरोइंस वगैरह से मुलाकातें होती हैं आपकी पार्टीज में? हाँ जी बिल्कुल होती है। किस किस से हुई मुलाकात? यूँ तो बहुत सारी इंडियन एक्ट्रेसेस, बहुत। कौन है जो याद रह गई? मेरी बहुत अच्छी दोस्ती है रानी मुखर्जी से। रानी मुखर्जी, ये मुकर जाती है क्या? नहीं, मेरी दोस्ती तो अभी तक नहीं मुकरी है। अच्छा, मुकरी नहीं है आपकी दोस्ती से, माशाल्लाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। दोस्त बनाने चाहिए और दोस्त होने चाहिए ज़िंदगी में। कोई मर्दों से भी दोस्ती है? हाँ, संजय दत्त से बहुत अच्छी है, अनिल कपूर साहब से बहुत अच्छी है, और सलमान खान से बहुत अच्छी दोस्ती है। सलमान खान से तो उसको आपने ये तबलीग नहीं की कि यार इस्लाम में ये कमीज़ उतार के चलना फिरना अच्छा नहीं? नहीं, वो उसका अपना। आपने उसे कोई ऐसी कवाली नहीं सुनाई जिसमें ये हो कि ये बदन को ढांपो अपने? नहीं, मैंने कवालियाँ बहुत सुनाई उनको, लेकिन मैंने देखा है वो कवाली के काबिल नहीं है, उसको कवाली ने उसको खरी खरी सुनाया। अच्छा, लेकिन मैं आपको बताऊं आपको कि सलमान खान हो या शाहरुख खान हो, जब वो कव्वाली सुनते हैं तो ज़ारो कतार रोते हैं। ये मैंने अपनी आंखों से देखा। कमीज भी पहन लेते, कमीज भी पूरे लिबास में होते हैं। मतलब कमीज पहन के रोते हैं ना? मतलब वो तो जरा अपने बॉडी इतनी दिखाना चाहते हैं कि वो कवाली में ना बैठ जाएंगे ऐसे करके। अच्छा, आज ये बताएं अमजद, आप इतने शोहरत याफ्ता हैं और इतने आप में मजहबी रुझानात भी हैं, सब कुछ है, और जाहिर बात है कि हम समझते हैं इस चीज़ों को। आपने कभी हल्ला बोल फिल्म में भी एक आपकी कवाली थी? हाँ जी बिल्कुल, अभी 2-3 महीने पहले आई है, अजय देवगन की फिल्म है हल्ला बोल, और उसमें मैंने हाजी अली बाबा की दरगाह पे कवाली की, और गाई भी मैंने, और फिल्माई भी मुझ पे गई। क्या है, क्या वो कवाली? गा के सुनाऊं? यार आप, मेरा मतलब है गुलकार हैं, तो आप गा क्यों नहीं रहे? आपको दर्जी है, आप शर्मा रहे? वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वापस आ गए हम, और हमारे साथ बैठे हुए हैं जनाब मोहतरम अमजद साबरी और मोहतरमा शरारत रज़ा। अच्छा, ये जो आपने वहाँ गाई फिल्म में, तो ये बड़ी मकबूल हुई वहाँ पे इंडिया में भी? हाँ जी, अल्लाह का बड़ा एहसान रहा, बड़ा करम रहा। इंडिया में बड़ा नाम है आपका माशाल्लाह, बड़े पसंद करते हैं लोग आप। अल्लाह की मेहरबानी है। वहाँ पे जब आप जाते तो वो इज्जत ज़्यादा करते हैं आपकी, या पाकिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा आपको वो करते हैं? नहीं, इज्जत तो पाकिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा करते हैं, क्योंकि मैं खुद पाकिस्तानी हूँ। पाकिस्तानी अगर मेरी इज्जत नहीं करेंगे तो फिर मैं हिंदुस्तान जाके क्या आई करूँगा? थिंक कि उनमें टैलेंट हंट करने का जो एक जज्बा है वो बहुत है। आप उनके कोई भी प्रोग्राम देख लें म्यूज़िक के, उसके वो मुख्तलिफ तरीके से इंट्रोड्यूस कराते हैं। इनका मैं कहने का मकसद ये है कि वो लोग टैलेंट को प्रमोट करते हैं बहुत अच्छी तरीके से, बहुत अच्छी प्रमोट, और फिर इज्जत बहुत ज्यादा देते हैं कि एक जो और पैसा, फनकार को, और पैसा भी बहुत ज्यादा देते हैं। यहाँ से ज्यादा मिलता है? हाँ जी, यहाँ से ज्यादा मिलता है पैसा। ये तो बात है कि पैसा वो बड़ा दिल खोल के देते हैं। दिल खोल के, और दाद भी बहुत दिल खोल के देते हैं। दाद भी? हाँ, मतलब अगर मैं कोई बहुत ज्यादा उर्दू की चीज सुना रहा हूँ तो आप यकीन करें वो लोग सुनते हैं
यहाँ अगर मैं वही चीज़ पाकिस्तान में बैठ के सुनाता हूँ, लोगों की समझ में नहीं आती, उर्दू में सुना रहा हूँ, आसान उर्दू है। गुलिस्तान को जब भी लहू की जरूरत पड़ी सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी, फिर भी कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। अमजद, आपकी गुफ्तगू में मैंने एक चीज़ नोट करी और आपकी गुफ्तगू में, दोनों गुफ्तगू में, अपने दोनों मेहमानों की गुफ्तगू में बहुत अच्छी बात ये थी कि आपने भी वही बातें करी जो मेरे दिमाग में थी, जो मैं चाह रहा था कि आप इसका जवाब क्या देंगे, आपने वही जवाब दिए और आपने भी वही जवाब दिए जो मैं आपसे तवक्को कर रहा था, क्योंकि जो भी सवाल मैंने आपसे किया उसका जवाब मुझे पता था। मुझे मालूम, अगर जरा सा भी गलत होता तो मैंने जवाब सही खुद दे देना था। मुझे मालूम था ना जी, लेकिन आप मैं आपको जब से जानता हूँ, जब हाजी साहब ने आपको गोद में लेके पहली मर्तबा कहा था अल्लाह, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, वो उनके मुंह से निकल गया था वजन की वजह से कि अल्लाह ये मुझे क्या दे दिया था। और मैं ये कहूँगी कि जब भी जमहूरी नुमाइंदों को बुलाएंगे आपके दिल की आवाज़ निकलेगी। होगी, जब भी हम जमहूरी नुमाइंदों को बुलाएंगे दिल की आवाज़ होगी, और जब भी अमजद साबरी को बुलाएंगे अल्लाह की और उसके रसूल की आवाज़ होगी। वो भी दिल की बात होगी, वो भी दिल की बात है, रूहानियत की बात है। अमजद, आपने जो लोगों को मुसलमान किया, बल्कि मैं गवर्नमेंट बैठी हुई है यहाँ, मैं उनसे कहूँगा कि वो कव्वाली को अवार्ड की कैटेगरी में ज़रूर लाएं, बल्कि सबसे पहले गुलाम फरीद साबरी साहब के लिए कोई बड़ा अवार्ड अनाउंस होना चाहिए। मैं शुक्रगुजार भी हूँ सिटी गवर्नमेंट का कि हमारे लियाकताबाद का जो अंडरपास है वो मेरे वालिद साहब के नाम का उन्होंने बनाया है, गुलाम फरीद साबरी अंडरपास। वेरी नाइस, बहुत अच्छा है, क्योंकि नाज़म कराची ने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं। उनमें एक काम ये भी बहुत अच्छा है कि उन्होंने कई जगह पर इस तरह के फ़नकारों को, दानिश्वरों को उनकी नामों से जो है ना एक पहचान कराई है और वो यादगार बन गए हैं। ये प्रोग्राम भी आप लोग दोनों के आने की वजह से एक हमारा अच्छा और यादगार प्रोग्राम बना। मैं अपने चैनल की तरफ से, अपनी पूरी टीम की तरफ से आपका इंतहाई मशकूर और ममनून हूँ कि आप तशरीफ़ लाए, आपकी आमद। मगर मैं जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने किसी कलाम से हमें ज़रूर नवाजें, आप तशरीफ़ लाएं और आपके कलाम पे मैं ख़त्म करना, और वो रूहानियत की बात होनी चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बल्कि इसमें बहुत शाबाश शाबाश, ये सुभान अल्लाह, बल्कि जज़ाक अल्लाह, अल्लाह इसकी जज़ा दे आपको। और ख़वातीन हज़रात, इस खूबसूरत कलाम के बाद, क्योंकि इससे खूबसूरत कलाम हो नहीं सकता, इससे बड़ी शादी नहीं हो सकती, इससे बड़ा दुनिया का कोई खुशी का दिन नहीं हो सकता, और इस मुतबर्रिक और मोहतरम और मुबारक नामों के बाद कुछ कहना बहुत ही मेरी नज़र में वो बात होगी। इसलिए आपकी नेक तमन्नाओं, दुआओं में, और इनके जिनका नाम लिया गया पंचतन पाक और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके सदक़े में अल्लाह ताला हम सब को, हमारे मुल्क को, हमारे शहरों को, हमारे मुल्क के लोगों को अल्लाह हर आफत से महफूज रखे और हमें एक दूसरे से मोहब्बत करने की तौफीक दे। चलते चलते पाकिस्तान जिंदाबाद।